ما تذكرنا الحبل طويل هو لك زي ارجع اصبر الحبل طويل ذا ساوي الله طويلة سلمنينا هذه الموضوع اشاره कर लो भाई قرب انت يا قرقس قرب ايدك انت ये माजी ज्यादा पट्टे खाती है ना टंगा पा दे उसको खींच कर फेंक दो बाद में खा लो तुम रस्से वाली वीडियो बनाई है रस्से वाली बनाई है तो मैंने सेंड करी طويل برضه طويل ما هو المشكلة بص هو عامل ايده كيف هات غير طويل चेक कर सही है छोटी तो नहीं ज्यादा होगी चेक करें वाह भी गल है सलाह मौजूद पूरा एक साथ में डाल लो هذا كان عايز واحد شاب يكون بعصب وراح خالعه